बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक बार फिर हंगामा खेजी आ चुकी है। एक तूफान, एक हंगामा बर्पा हो चुका है। क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेजने जा रही है? क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आइंदा 45 दिन के अंदर पाकिस्तान में आम इंतखाबात अनाउंस करने जा रही है? क्या शहबाज शरीफ की हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के आगे सरेंडर करने जा रही है? और क्यों तमाम तर नजरें सुप्रीम कोर्ट के ऊपर लग गई हैं? मैं पहले दिन से ये बात कर रहा था, जब से इमरान खान की हुकूमत को हटाया गया, कि शहबाज शरीफ की हुकूमत को जब भी कोई इदारा रुखसत करेगा तो वो सुप्रीम कोर्ट होगा। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट वो इदारा है जो पाकिस्तान को मजीद तबाही से बचा सकता है, मजीद मुआशी और सियासी तबाही से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त पाकिस्तान को बचा सकता है। और इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट बहुत बड़ा डिसीजन देने जा रही है। तमाम तर नजरें इसी हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर लग गई है। खबर क्या है? दो केसेस हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर जेर समात, जो शहबाज शरीफ की हुकूमत को हर सूरत में रुखसत करेंगे। पहला केस है शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का, जो तकरीबन गुज़िश्ता 3.5-4 साल से चल रहा है, जिसके ऊपर दोनों बाप बेटा इस वक्त अबूरी जमानत के ऊपर है। और दूसरा केस है सो मोटो नोटिस, जो तहरीके इंसाफ की हुकूमत जाने के बाद शहबाज शरीफ ने कानून में कुछ तरामीम की थी। हुकूमत संभालने के बाद जो 3-4 आम कवानीन थे, उनके अंदर जो अपनी मर्जी के तरामीम की, उस तरामीम पर सो मोटो नोटिस लिया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से। वो दो केसेस ऐसे हैं जो शहबाज शरीफ की हुकूमत को ना सिर्फ रुखसत करेंगे, बल्कि इस मुल्क के अंदर आइंदा 45 दिनों में आम इंतखाबात भी करवाएंगे। शेख रशीद अहमद साहब तहरीके इंसाफ के एक बड़े सीनियर लीडर हैं, अवामी मुस्लिम लीग के हैं, लेकिन इमरान खान के साथ हैं, इसलिए तहरीके इंसाफ के रहनुमा ही कंसीडर होते हैं। उन्होंने कल ट्वीट किया था। पहले आप वो ट्वीट देखिए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान किस तरह शहबाज शरीफ को घर भेजने जा रही है। और इमरान खान का बहुत बड़ा मुतालबा कि वो जो अमरीकी साजिश या मुदाखलत का मामला है उसको बाकायदा तौर पर इन्वेस्टिगेट करने जा रही है। आप पहले शेख रशीद अहमद साहब का ट्वीट देखें। शेख रशीद साहब कह रहे हैं, डाकू राज ने 24 रुपए पेट्रोल और 60 रुपए डीजल का इजाफा, गरीब को 2 हफ्तों में तीसरा टीका लगाया है। हुकूमत अपने केसेस खत्म और मुखालफीन पर दहशत गर्दी के झूठे केसेस बना रही है। सारी कौम की नजरें अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ हैं। अगर फैसला सड़कों पर होता है तो फैसला 45 दिनों में कुछ भी हो सकता है। शेख रशीद अहमद साहब का ट्वीट या खबर आपने मुलाहिजा फरमाई। शेख रशीद साहब हम सब जानते हैं कि मुक्तदर इदारों के साथ राब्ते में रहते हैं। शेख रशीद अहमद साहब इस वक्त तहरीक इंसाफ की तमाम तर लीडरशिप के अंदर वो वाहिद सियासतदान है जो खुल्लम खुल्ला मुक्तदर इदारों के साथ, फौजी एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ता कर सकते हैं। जो कि हम सब जानते हैं कि शेख साहब के पिंडी के अंदर मामलात बड़े अच्छे हैं, ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, और ये बाखबर आदमी, बाखबर सियासतदान तस्वुर होते हैं। शेख रशीद अहमद साहब कह रहे हैं कि तमाम तर नजरें सुप्रीम कोर्ट के ऊपर लग चुकी हैं, और अगर फैसला सड़कों पर होना है तो अगले 45 दिनों में कुछ भी फैसला हो सकता है। इसमें दो चीजें इंपॉर्टेंट है। पहली चीज तो यह है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेजेगी। ये शहबाज शरीफ हुकूमत के लिए भी एक सेफ एग्जिट है, जो शहबाज शरीफ साहब खुद इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट से डिमांड कर रहे हैं। दूसरी बात है जो शेख रशीद अहमद साहब ने कही कि 45 दिनों में अगर फैसला होना है तो फैसला सड़कों पर हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि इमरान खान लॉन्ग मार्च 2 का ऐलान भी कर सकते हैं। लॉन्ग मार्च 2 के ऐलान से पहले बड़ी उम्मीद यह है, जिस पर तमाम तर नजरें भी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर लग चुकी हैं, कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुद शहबाज शरीफ की हुकूमत को घर भेज देगा। ये जो दो केसेस मैंने आपको बताए हैं, खास तौर पर ये जो सो मोटो नोटिस लिया गया, जिसमें अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तमाम वज़रा बशमूल वज़ीर आज़म पर पाबंदी लगा दी है कि वो वजारत दाखिला को बताए बगैर, इंटीमेट किए बगैर मुल्क से बाहर नहीं जा सकते। इसका मतलब ये है कि सुप्रीम कोर्ट ये चाहती है कि ये तमाम तर कवानीन वापस हो जाएं। ये तमाम तर कवानीन में जो तरामीम की गई हैं शहबाज शरीफ की हुकूमत की जानिब से, इसको कल अदम करार दे दिया जाए और शहबाज शरीफ की हुकूमत को इस केस के अंदर
پھنسا دیا جائے. کہا جا رہا ہے, جو اسلام آباد کے باخبر لوگ ہیں, کہ سپریم کورٹ اس موڈ میں نظر آ رہی ہے کہ شہباز شریف پر زور ڈالا جائے, شہباز شریف کو حکم دیا جائے کہ قومی اسمبلی تحلیل کی جائے اور آئندہ انتخابات کا فی الفور اعلان کیا جائے. چونکہ پرانی ہیئرنگ میں جو آخری سماعت تھی اسی کیس کی از خود نوٹس کی, اس کے اندر بھی باقاعدہ طور پر چیف جسٹس آف پاکستان جناب عمر عطا بندیال صاحب نے یہ ریمارکس دیے تھے کہ عمران خان کے بغیر یہ نظام کیسے چل رہا ہے. میں نے اس پر باقاعدہ ویڈیو بھی کی تھی اور بتایا تھا کہ چیف جسٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اسمبلی سے باہر ہے اور آپ قانون کے اندر ترامیم کری جا رہے ہیں, یہ کیسے ممکن ہے. اور دوسرا کیس جو منی لانڈرنگ کا کیس ہے, اس کے اندر بھی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اوپر تلوار لٹک رہی ہے. وہ تلوار کسی وقت بھی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اوپر پھر سکتی ہے. دونوں عبوری ضمانت کے اوپر ہیں. وہ عبوری ضمانتیں جس دن ختم ہوں گی, جس دن کورٹ اس کو عبوری ضمانتوں کو ختم کرے گا, دونوں باپ بیٹا گرفتار ہو جائیں گے. گرفتاری کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کے اندر عام انتخابات کی جانب چلے جائیں گے اور عمران خان کا مطالبہ پورا ہو جائے گا. اب شیخ رشید صاحب کی جو دوسری خبر ہے کہ 45 دنوں میں اگر فیصلہ ہونا ہے تو فیصلہ سڑکوں پر ہوگا, اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان بھی کہیں نہ کہیں یہ پلان کر چکے ہیں کہ لانگ مارچ 2 کیا جائے. اتوار کے دن اس کا مومنٹم نظر آئے گا, چونکہ پہلا باقاعدہ احتجاج کی کال عمران خان نے اتوار والے دن دی ہے, مہنگائی مارچ کی کال, کہ مہنگائی کے خلاف احتجاج کیا جائے. حالیہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا یا جو مہنگائی کا ایک طوفان آیا ہے, اس کے بعد عمران خان نے اتوار کی کال دی ہے اور اتوار کی رات 10 بجے عمران خان باقاعدہ طور پر تمام تر مظاہرین سے جو اپنے اپنے شہروں میں احتجاج کر رہے ہوں گے ان سے باقاعدہ طور پر خطاب بھی کریں گے. اور کہا جا رہا ہے تحریک انصاف کے لیڈرشپ کے اندر سے کہ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان جو اتوار کو خطاب کریں گے اس میں اگلے لائے عمل کا اعلان بھی کیا جائے گا. تو یہ معاملہ ایسا نہیں ہے, اتنا آرام سے نہیں چل رہا. پاکستان کی سیاست کے اندر ایک ہنگامہ خیزی آئی ہوئی, اور یہ ہنگامہ خیزی پچھلے 3 دن کے اندر آئی ہے, جب سے ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار صاحب نے 2 انٹرویوز دی ہیں. اس کے بعد یہ سارا معاملہ بدل گیا. شیخ رشید احمد صاحب نے کل یہ بھی دھمکی دی ہے کہ وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے بیان کے خلاف سپریم کورٹ جا سکتے ہیں. یعنی سپریم کورٹ آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی سیاست کے لیے, پاکستان کی معاشی صورتحال کے لیے, پاکستان میں انتخابی سیاست اور انتخابات کب ہونے ہیں, اس حوالے سے انتہائی اہم ہوگا, مرکز نگاہ ہوگا. سپریم کورٹ کے اوپر پوری قوم کی نظریں ہوں گی کہ سپریم کورٹ کب عمران خان کی بات یا مطالبہ مان کے امریکی مداخلت کا جو معاملہ ہے اس پر پروب کرے گا, کب شیخ رشید احمد صاحب اگر ڈی جی آئی ایس پی آر کے خلاف عدالت جاتے ہیں تو یہ بھی تاریخ کا ایک انہونا واقعہ ہوگا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے خلاف شیخ رشید احمد صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جائیں. پاکستان کی سیاست آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں بہت ہنگامہ خیز ہوگی. میں اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.